गांव का नाम काली सराय था। ये गांव पहाड़ों के दामन में आबाद था, जहां दिन के वक्त हरियाली, परिंदों की चहचहाहट और खेतों की रौनक होती। लेकिन जैसे ही सूरज डूबता, गांव के ऊपर एक अजीब सा खौफ तारी हो जाता। लोग जल्दी जल्दी अपने दरवाजे बंद कर लेते और कच्चे रास्तों पर कदमों की चाप सुनाई देना बंद हो जाती। इस गांव के किनारे फजलदीन का खेत था। फजलदीन आम किसान नहीं था। लोग इसे अक्लमंद किसान कहते थे, क्योंकि वो मुश्किल वक्त में हर मसले का हल निकाल लेता था। गांव के बूढ़े अक्सर कहते, अगर कभी अंधेरा भी सवाल करे तो फजलदीन जवाब दे सकता है। मगर पिछले कुछ दिनों से फजलदीन के खेत में अजीब व गरीब वाकयात हो रहे थे। रात को जो बीज वो बोता, सुबह तक गायब हो जाता। कभी पानी की नहरें खुश्क मलती, हालांकि शाम को इसने अपने हाथों से उन्हें खोला होता। और कभी कभी खेत के बीच में ऐसी गहरी खुदाई मलती जैसे किसी ने कब्र खोदी हो। पहली पहल फजलदीन ने सोचा कि ये कोई आम चूर है, लेकिन गांव वाले इसे डराने लगे। ये कोई इंसान का काम नहीं फजलदीन, ये इस खेत की पुरानी नहुसत है। वो जो पुराने जमाने में यहां कहत के वक्त लोग मरे थे, उनकी रूहें अब भटकती है। फजलदीन ने सबकी बातें सुनी, मगर दिल में कहा, मैं किसान हूं, जमीन मेरी मां है। अगर मां को कोई लूटे तो बेटा डर कर भाग नहीं सकता। इस रात इसने फैसला किया कि खेत में ही जाकर बैठेगा। रात गहरी हो चुकी थी। आसमान पर काले बादल और चांद की हल्की रोशनी जमीन पर अजीब सा धुंधला उजाला डाल रही थी। फजलदीन ने अपनी झोंपड़ी से चिराग बुझा दिया और हल्की चादर लपेटकर खेत के बीच में जाकर बैठ गया। हवा सर्द थी और उसके साथ एक बदबू भी आ रही थी, जैसे कोई मुर्दा जिस्म कहीं गिल सड़ रहा हो। वक्त गुजरता गया। आधी रात होने को आई। अचानक फजलदीन के कानों ने कुछ सुना, जैसे कच्ची मिट्टी पर कोई आहिस्ता आहिस्ता चल रहा हो। कदमों की चाप। उसने सांस रोक ली और नजर खेत के एक कोने पर जमा दी। अंधेरे में कुछ हरकत हुई। पहली तो इसे लगा कि शायद कोई जानवर है, मगर फिर वो मंजर देखकर उसकी रूह कांप उठी। अंधेरी में दो आंखें जलती हुई कोयलों की तरह सुर्ख नजर आईं। और फिर आहिस्ता आहिस्ता एक साया नुमाया हुआ। वो कोई आम इंसान नहीं था। इसके जिस्म पर मिट्टी लगी हुई थी, जैसे वो जमीन से अभी अभी निकला हो। कपड़े फटे हुए, जिस्म पर जख्मों के निशान और हाथ में जंग आलूद कुदाल। इसकी सांसें भारी और आवाज गुर्राहट जैसी थीं। फजलदीन का दिल धड़कने लगा, मगर वो अपनी जगह डटा रहा। वो मखलूक आगे बढ़ी और जमीन खोदने लगी, जैसे किसी चीज की तलाश हो। फजलदीन ने आहिस्ता से कहा, ए नामालूम आने वाले, तो कौन है? इंसान आसाया। वो मखलूक रुक गई। आहिस्ता से इसने सर उठाया। इसकी आंखों से खून की धारें बह रही थीं और उसके होंठों पर एक खौफनाक मुस्कुराहट उभरी। आवाज आई, भारी, गहरी और ऐसी जैसे कब्र के अंदर से निकल रही हो। मैं चूर हूं, जो मर कर भी भूखा है। फजलदीन के रूंगटे खड़े हो गए, मगर इसने खुद को संभाला और सोचा, अगर डर गया तो ये मेरी खेत ही नहीं, मेरी जान भी ले लेगा। मुझे अक्ल से काम लेना होगा। फजलदीन की आंखों के सामने वो भयानक मंजर उभरा। ज़मे से निकला हुआ एक चूर, जो मुर्दा होने के बावजूद जिंदा लग रहा था। इसके हाथ की कुदाल धुंधली रोशनी में चमक रही थी, जैसे वो खून से भीगी हुई हो। इसके फटे हुए होंठों से निकलने वाली आवाज कब्र की खड़खड़ाहट जैसी थी। मैं चूर हूं, मर कर भी भूखा हूं। फजलदीन का दिल जोर जोर से धड़क रहा था, मगर उसकी अक्ल ने कहा, डरना नहीं, ये खौफ को ताकत बनाएगा। अगर मैं अक्ल से खेला तो ये मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। फजलदीन ने हिम्मत जमा की और बोला, चूर हो तो चरा कर ले जा, मगर ये बता, मरने के बाद भी भूख किस चीज की है? अनाज की या खून की? चोर के लबों पर एक खौफनाक मुस्कुराहट उभरी। अनाज, इसकी आवाज खींचती हुई निकली, जैसे कई गिले एक साथ बोल रहे हों। मेरे जिस्म को कब्र ने खा लिया, मगर मेरी भूख को जमीन ना खा सकी। मैं जिंदा लोगों के खेत लूटता हूं ताकि अपनी भूख मिटाऊं। कहकर इसने जमीन में कुदाल गाड़ दी। मिट्टी की एक बड़ी ढेरी उड़ गई और फजलदीन के सामने गड़ा सा बन गया।
زمین سے ایک سڑاند اٹھی ایسی کہ سانس لینا مشکل ہو گیا۔ فضل الدین نے دیکھا کہ چور کھیت میں بوئے گئے بیجوں کو مٹھی بھر بھر کے اپنے منہ میں ٹھونس رہا ہے، مگر جیسے ہی بیج اس کے حلق سے نیچے جاتے اس کے پیٹ سے جلنے کی آواز آتی اور بیج راکھ بن کر زمین پر گر جاتے۔ فضل الدین نے زیر لب کہا، یہ تو لنتی ہے، نہ زندہ نہ مردہ، بھوک کی آگ اس کے اندر قبر سے بھی زیادہ تیز جل رہی ہے۔ فضل الدین نے ایک چھوٹا سا قدم آگے بڑھایا، اس کے پاؤں کے نیچے خشک پتا چرمرا۔ مردہ چور نے فوراً سر اٹھایا، اس کی آنکھوں سے سرخ روشنی تیز ہو گئی۔ کون ہے؟ اس کی غراہٹ کھیت میں گونجی۔ فضل الدین نے ہمت کر کے کہا، میں اس کھیت کا مالک ہوں، یہ زمین میری ہے، جو بیج یہاں بوئے گئے ہیں وہ میرے بچوں کی روٹی ہے، تو کون ہوتا ہے انہیں لوٹنے والا؟ چور ایک پل کے لیے خاموش رہا، پھر وہ آہستہ آہستہ فضل الدین کی طرف بڑھنے لگا، ہر قدم کے ساتھ زمین جیسے لرزنے لگتی۔ مالک؟ ہائے ہائے، اس کی ہنسی میں قبر کی نمی تھی۔ زمین کا مالک صرف قبر ہے، اور قبر نے مجھے دیا ہے یہ کھیت، اب یہ میرا ہے۔ چور تیزی سے آگے بڑھا اور اپنی کدال فضل الدین پر جھپٹائی۔ فضل الدین بجلی کی تیزی سے ایک طرف ہٹا، کدال زمین میں دھنس گئی۔ دھنسنے کے ساتھ ہی زمین سے ایک چیخ اٹھی، جیسے مٹی نے درد محسوس کیا ہو۔ فضل الدین کا پسینہ چھوٹ گیا، لیکن وہ عقل مند تھا۔ اس نے سوچا، یہ مٹی سے جڑا ہوا ہے، اگر مٹی پر وار ہوا تو یہ کمزور ہوگا۔ اس نے قریب پڑی ایک لکڑی اٹھائی اور زمین پر زور سے ماری۔ اچانک چور پیچھے ہٹ گیا، اس کے منہ سے کرخت چیخ نکلی، نہیں، زمین کو مت مار، یہ میری طاقت ہے۔ فضل الدین کے دل میں امید جاگی۔ اس نے کہا، اگر زمین تیری طاقت ہے تو عقل میری طاقت ہے، دیکھتے ہیں کون جیتتا ہے۔ وہ رات فضل الدین کے لیے ایک قیامت تھی۔ چور بار بار اس پر حملہ کرتا، کبھی اپنی کدال سے، کبھی اپنے نوکیلے ناخنوں سے، اور کبھی صرف اپنی گھورتی ہوئی آنکھوں سے۔ جب بھی وہ آنکھیں فضل الدین پر ٹکت تو اسے لگتا جیسے کوئی برفانی ہوا اس کی رگوں میں دوڑ رہی ہو، مگر فضل الدین ہر وار سے بچنے کی کوشش کرتا۔ وہ زمین پر لکڑی مارتا، کبھی مٹی اٹھا کر چور کی طرف پھینکتا، اور کبھی کھیت کے بیچ میں بنے گڑوں کو بند کرنے کی کوشش کرتا۔ چور کی چیخیں پورے گاؤں میں گونج رہی تھیں، لیکن گاؤں والے اپنے دروازے بند کر کے دبکے بیٹھے تھے، کسی نے بھی باہر نکلنے کی ہمت نہ کی۔ فضل الدین جانتا تھا کہ وہ اکیلا ہے، مگر اس کی عقل بار بار کہتی، جب تک ڈرتا نہیں تب تک یہ تجھے مار نہیں سکتا۔ کچے دن بعد فضل الدین نے ایک بات نوٹ کی، جب بھی وہ مٹی کو ہلاتا چور کمزور پڑتا، اور جب زمین بالکل خاموش رہتی تو چور طاقتور ہو جاتا۔ فضل الدین نے سوچا، اس کی جان مٹی میں ہے، مگر کون سی مٹی میں؟ کھیت کی یا قبر کی؟ سوچتے ہی اس نے زور سے کہا، اوئے مردہ چور، سچ بول، تیری قبر کہاں ہے؟ چور اچانک رک گیا، اس کی آنکھوں کی سرخی مدھم پڑی۔ وہ کچھ لمحے کے لیے بولا ہی نہیں، پھر اس کے ہونٹوں سے دھیما سا جملہ نکلا، اس کھیت کے نیچے جہاں تیرا ہل چلتا ہے وہاں میری قبر ہے، تو نے میری ہڈیاں ہل سے توڑی ہیں، اس لیے میں لوٹنے آتا ہوں۔ فضل الدین پر خوف کا پہاڑ ٹوٹ پڑا، یہ کھیت میرے بیجوں کا نہیں، کسی مردے کا بستر بھی ہے۔ اب فضل الدین نے فیصلہ کیا کہ ڈرنے سے کچھ نہیں ہوگا۔ اس نے زمین سے مٹی کی ایک مٹھی اٹھائی اور زور سے چور کے چہرے پر پھینکی۔ چور کی چیخ نکل گئی، وہ پیچھے ہٹا اور زمین میں دھنسنے لگا۔ نہیں، مجھے دفن مت کر، بھوک بھووک۔ زمے کی مٹی نے جیسے اسے واپس کھینچ لیا، کچھ ہی لمحوں میں وہ پورے کا پورا زمین کے اندر جا چکا تھا۔ فضل الدین ہانپتے ہوئے زمین پر بیٹھ گیا۔ رات کے اندھیرے میں اس کا دل ابھی بھی دھڑک رہا تھا، لیکن اسے احساس ہو گیا کہ یہ لڑائی ختم نہیں ہوئی، صرف پہلا راؤنڈ تھا۔ جب سورج نکلا تو کھیت عام سا لگ رہا تھا، کہیں کوئی چور، کوئی نشان، کچھ نہیں۔
मगर खेत के बीच में एक जगह मिट्टी ढेर की सूरत में उभरी हुई थी, जैसे नीचे कोई चीज जिंदा होकर फिर निकलने की कोशिश करेगी। फजलुद्दीन ने इस मिट्टी को देखते हुए कहा, तो कब्र का कैदी है और मैं अक्ल का गुलाम नहीं। देखें कौन जीतता है। चूर। सुबह का सूरज खेत पर निकला तो फजलुद्दीन के चेहरे पर रात भर की लड़ाई के आसार नुमाया थे। आंखें सुर्ख, कपड़े गर्द आलूद और बदन पसीने में डूबा हुआ। इसके जहन में रात का वो लम्हा बार बार गूंज रहा था जब मुर्दा चूर ने कहा था, मेरी कब्र इस खेत के नीचे है। फजलुद्दीन जानता था कि ये बात वो अकेला जानता है, मगर ये राज इतना भारी था कि वो अकेला ना सह सकता। वो सीधा गांव के बुजुर्गों के पास गया। फजलुद्दीन ने सबके सामने रात का हाल सुनाया। किस तरह एक मुर्दा चूर जमीन से निकला, किस तरह वो बीज चबाने के बावजूद राख में बदल देता था, किस तरह इसकी ताकत जमीन से जड़ी हुई थी। बूढ़े मौला बख्श, जिसने अपनी उम्र के 70 साल इस गांव में गुजारे थे, दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए हंसा। फजलुद्दीन तो अक्लमंद जरूर है, मगर लगता है रात को ज्यादा मेहनत करके वहम में आ गया है। मुर्दे कब्रों से नहीं उठते। एक और किसान बोला, अगर वाकई कोई चूर है तो हमें दुखा। हम सब तेरे साथ आएंगे रात को, फिर देखेंगे ये मुर्दा चूर कैसे निकलता है। फजलुद्दीन ने उनकी बात सुनी और खामोश रहा। इसे मालूम था कि जो कुछ इसने देखा वो कोई वहम नहीं, मगर लोग देखे बगैर मानने वाले नहीं थे। इस दौरान एक औरत बोली, फजलुद्दीन, कल रात मेरे दरवाजे के बाहर भी अजीब आवाजें आएं, जैसे कोई जमीन खुरच रहा हो। मैंने समझा बली है, मगर अब सोच रही हूं। लोगों के चेहरों पर लम्हे भर को खौफ छा गया, मगर फिर सब ने हंसी में उड़ा दिया। डराने की कहानियां हैं ये सब। चूर होगा इंसान बस। फजलुद्दीन ने सोचा, ये सब अंधेरों को जानते हैं मगर अंधेरों के राज को नहीं समझते। खैर, आज रात वो खुद देख लेंगे। दिन भर फजलुद्दीन ने खेत में काम किया, मगर हर बार जब हल जमीन पर चलाता तो उसके दिल में अजीब सा खौफ सरसराता, कहीं वो मुर्दा चूर फिर से ना निकल आए। सूरज गुरूब होने को आया तो उसने अपने बैलों को खोला, पानी पिलाया और कुटिया के सामने बैठ गया। आसमान पर सुर्खी फैल गई थी। परिंदे अपने घोंसलों को जा रहे थे और गांव के दरवाजे एक एक करके बंद हो रहे थे। फजलुद्दीन ने गहरी सांस ली। आज रात तूफान आएगा और शायद इस बार वो पहले से ज्यादा भूखा होगा। रात आहिस्ता आहिस्ता अंधेरी होती गई। बादलों ने चांद को ढांप लिया। खेत में सन्नाटा फैल गया, बस झींगरों की आवाज बाकी थी। फजलुद्दीन ने दोबारा चिराग बुझा दिया और खेत के बीच में जाकर बैठ गया। इस बार उसने एक बेलचा और एक लकड़ी साथ रखी। गाहे के चंद जवान जो दिन में बड़के मार रहे थे, वो भी खेत के किनारे छप कर देखने आए। उन्हें शौक था कि ये अक्लमंद किसान वो आखिर किस वहम में मुब्तला है। फजलुद्दीन जानता था कि वो मौजूद हैं, मगर उसने उनकी परवाह न की। इसकी नजरें जमीन पर थीं। इधे रात का वक्त हुआ अचानक रुक गई। झींगर खामोश हो गए। ऐसा लग रहा था जैसे दुनिया ने सांस रोक ली हो। पैर जमीन हल्की हल्की कांपने लगी। खेत के बीच में जहां कल रात मिट्टी का ढेर था, वहां से धुआं उठने लगा और धुएं के साथ एक खौफनाक बदबू फैली, गलती लाश की बदबू। गाहे के जवानों ने अपनी नाक दबा ली। इनमें से एक ने डरते हुए कहा, ये क्या है? फजलुद्दीन ने जवाब दिया, ये वही है जिसे तुम वहम समझते थे। अचानक मिट्टी फटी और उसमें से वही चूर निकल आया, मगर इस बार उसकी हालत और ज्यादा खौफनाक थी। इसके जिस्म पर कीड़े रेंग रहे थे, आंखें और ज्यादा सुर्ख थीं और उसके मुंह से खून बह रहा था। उसने कुदाल हुआ में बुलंद की और एक गरजदार आवाज में चीखा, मैं बेवफा हूं, आज मुझे कोई ना रोक सकेगा। किनारे पर खड़े गांव के जवान ये मंजर देखकर कांप गए। एक ने भागने की कोशिश की, मगर चूर की आंखें इस पर पड़ीं। अचानक वो जवान जमीन पर गिर पड़ा और तड़पने लगा, जैसे इसके जिस्म की ताकत किसी ने निचोड़ ली हो। चंद लम्हों बाद वो बिल्कुल बेजान हो गया। बाकी जवान चीखते हुए भाग खड़े हुए। पूरा गांव अब जाग उठा, मगर कोई बाहर ना निकला। हर दरवाजा बंद, हर खिड़की खामोश।
فضل دین نے دل میں کہا، یہ صرف میرا مقابلہ ہے۔ باقی سب تو ڈر کر بھاگ گئے۔ چور آگے بڑھا۔ اس کے قدموں کے ساتھ زمین جیسے جل رہی تھی۔ وہ فضل دین کے قریب آیا اور غرایا، آج تو نہیں بچ سکے گا۔ فضل دین نے لکڑی اٹھائی اور زمین پر زور سے ماری، مگر اس بار چور نے قہقہا لگایا، ہا میں کمزور نہیں، دن کی روشنی نے مجھے اور طاقتور کیا ہے، جتنا تو زمین کو مارے گا اتنی ہی طاقت مجھے ملے گی۔ فضل دین چونکا، یہ بدل گیا ہے، اب یہ زمین سے طاقت کھینچ رہا ہے۔ چور نے ایک جپٹا مارا، فضل دین بمشکل بچا۔ اس کا بیلچہ زمین میں گرا تو چور نے اسے بھی کدال سے توڑ ڈالا۔ فضل دین اب سوچنے پر مجبور تھا، کل رات یہ زمین سے ڈرتا تھا، آج زمین سے طاقت لے رہا ہے۔ اس کا مطلب ہے یہ ہر رات نیا روپ دھارتا ہے۔ چور کے قریب آتے ہی فضل دین نے محسوس کیا کہ اس کے بدن سے موت کی بو نکل رہی ہے، جیسے قبر کی مٹی میں سڑتی ہڈیوں کی بدبو۔ وہ بدبو دماغ کو مفلوج کر رہی تھی۔ فضل دین لڑکھڑایا، مگر اس نے ہمت نہ ہاری۔ وہ جانتا تھا کہ اگر وہ عقل ہار گیا تو یہ مخلوق سب کچھ ہڑپ کر لے گی۔ اس نے بلند آواز میں کہا، اے مردہ چور، تو بھوکا ہے مگر جان لے، عقل کا کھیت کبھی لوٹا نہیں جا سکتا۔ چور نے قہقہا لگایا اور کہا، آج تیری عقل بھی میری بھوک بنے گی۔ اس لمحے فضل دین کے ذہن میں ایک ترکیب آئی۔ اس نے کھیت کے بیچ میں وہ جگہ ڈھونڈی جہاں مٹی سب سے نرم تھی۔ وہاں جا کر اس نے اپنے دونوں ہاتھوں سے مٹی کھودنی شروع کی۔ چور نے چیخ کر کہا، راک جا، وہاں نہ کھود، وہاں میرا راز ہے۔ فضل دین نے کھودتے کھودتے ایک ہڈی نکالی، انسانی ہڈی سڑتی ہوئی۔ جیسے ہی اس نے وہ ہڈی اوپر اٹھائی چور کی چیخ نکل گئی۔ اس کی آنکھوں کی سرخی بجھ گئی اور وہ زمین پر گر گیا۔ میری ہڈی واپس رکھ دے، ورنہ میں راکھ بن جاؤں گا، وہ روتے ہوئے چیخا۔ فضل دین نے ہڈی آسمان کی طرف اٹھائی اور کہا، اگر تو چور ہے تو چوری کے ساتھ ساتھ اپنی قبر بھی کھو چکا ہے۔ اب فیصلہ زمین نہیں عقل کرے گی۔ چور زمین پر تڑپنے لگا، اس کے جسم سے دھواں نکلنے لگا۔ گاؤں والے کھڑکیوں سے یہ منظر دیکھ کر چیخنے لگے۔ فضل دین نے ہڈی کو اپنے کھیت کی منڈیروں پر گاڑ دیا۔ چور کی چیخیں آہستہ آہستہ مدھم ہوئیں، پھر وہ دھوئیں میں بدل گیا اور غائب ہو گیا۔ ات پر خاموشی چھا گئی، مگر فضل دین جانتا تھا کہ یہ اختتام نہیں۔ اس نے زمین پر نگاہ ڈالی اور آہستہ سے کہا، یہ ہڈی آج بچا گئی، مگر کل رات کیا ہوگا؟ بھوک کی آگ کبھی بجھتی نہیں۔